वेलकम एंड अस्सलाम वालेकुम ग्रेड नाइन्थ। उम्मीद है बच्चे आप सब खैरियत से होंगे। तो इन्जॉय कर रहे होंगे अपनी वेकेशंस को, लेकिन उसके साथ साथ आप लोगों ने अपनी स्टडीज़ को भी लाजमी करना है। जो मैं आपको असेसमेंट भेजूंगी वो आपके जो लेक्चर्स हैं उन सब में से ही आपकी असेसमेंट बनी होगी, और उसके साथ साथ आपने अपने एग्ज़ाम्स की तैयारी भी करनी है। तो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने यूनिट नंबर 1 में जो लेक्चर नंबर 1 पढ़ा था, जिसमें हम लोगों ने आइडियोलॉजी एंड मीनिंग ऑफ आइडियोलॉजी के बारे में पढ़ा था, यानी नज़रिया और इसकी मानिए या उसके मफहूम के बारे में पढ़ा था। तो सेकंड लेक्चर हमारा जो है वो है उसको दो सेकंड लेक्चर को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया। उसमें एक आपकी काइंड ऑफ आइडियोलॉजी के बारे में हम पढ़ेंगे, नेक्स्ट हम सोर्सेस ऑफ आइडियोलॉजी। तो सबसे पहले हमारे पास जो टॉपिक है जी वो है काइंड्स ऑफ आइडियोलॉजी, यानी नज़रिए की इकसाम। तो नज़रिया की डेफिनेशन आपने पढ़ी थी, द कॉमन थिंकिंग ऑफ ऑल द मेन इन अ सोसाइटी विच बेस्ड ऑन समथिंग इज कॉल्ड, कि जो जो लोग होते हैं उनका एक मुश्तरका जो आप उनका एक मकसद होता है, एक मुश्तरका जो जज्बा जिसके मुताबिक वो किसी एक मकसद को हासिल करते हैं, वो उनका नज़रिया कहलाता है। तो आज जो हम लोग पढ़ेंगे उसकी नज़रिए की काइंड्स पढ़ते हैं, काइंड्स ऑफ आइडियोलॉजी। हमारे पास देर आर 3 काइंड्स ऑफ आइडियोलॉजीज। नज़रिए जो होते हैं उनकी 3 इकसाम होती है। नंबर 1 इज़ पोलिटिकल रिलीजियस आइडियोलॉजी, यानी मजहबी नज़रिया। सेकंड वन इज़ पॉलिटिकल आइडियोलॉजी, यानी सियासी नज़रिया। एंड द थर्ड वन इज़ इकोनॉमिक आइडियोलॉजी, यानी इक्तिसादी नज़रिया। द फर्स्ट वन इज़ रिलीजियस आइडियोलॉजी। सम आइडियोलॉजीज आर बेस्ड ऑन रिलीजन्स। कुछ आइडियोलॉजीज ऐसी होती हैं जिनकी बुनियाद मज़हब होता है। एंड द एम इज़ टू establish a social order in the light of basic guiding principles of specific religions, यानी कि उनका मकसद किसी ख़ास मज़हब के बुनियादी रहनुमा असूलों की रोशनी में बेहतरीन माशरे का क़याम होता है। सेकेंड वन इज़ पॉलिटिकल आइडियोलॉजी। पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज एम, उसका मकसद क्या होता है कि वो सिर्फ सियासी अहमियत के हामिल होते हैं, क्योंकि सियासी नज़रियात का मकसद क्या होता है, एक ख़ास किस्म का पॉलिटिकल सिस्टम और पॉलिटिकल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है, उसको बनाना होता है जो उस नज़रिए के जो लोग होते हैं उनकी सियासी सोच के मुताबिक उनकी जो ज़िंदगी होती है उसमें बेहतरी ला सकें। एंड द थर्ड वन इज़ इकोनॉमिक आइडियोलॉजी, यानी इक्तिसादी नज़रिया। Different type of common ideologies offer solution to economic problem faced by a nation। कि इक्तिसादी नज़रिए से मुराद वो नज़रिया है जो अपने कबीले, कौम या फ़र्द को दरपेश इक्तिसादी मसाइल का हल पेश करे, वो इक्तिसादी नज़रियात कहलाते हैं। और इसी के साथ जो हम लोगों ने आज काइंड्स ऑफ आइडियोलॉजी किया, उसके साथ हमारा जो दूसरा टॉपिक है वो हमारा टॉपिक है जी नज़रिए के माखज़, यानी सोर्सेस ऑफ। पहले हम काइंड्स को पढ़ने के बाद अब हमारे पास आता है सोर्सेस ऑफ आइडियोलॉजी, यानी नज़रिए के माखज़ के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। सबसे पहले कहते हैं नज़रिया या आइडियोलॉजी क्या चीज़ होती है। द कॉमन थिंकिंग ऑफ ऑल मैन इन अ सोसाइटी, कि जो लोग होते हैं, कॉमन थिंकिंग ऑफ ऑल मैन, कि तमाम लोगों का जो एक मुश्तरका, यानी माशरे का एक जो मुश्तरका जो नज़रिया होता है, सोच होती है ऑन बेसिस ऑफ समथिंग उस कॉल्ड आइडियोलॉजी, यानी जो होते हैं वो एक जगह पर जब वो इकट्ठे हो जाते हैं। तो अब हम नज़रिया के माखज़ यानी सोर्सेस ऑफ आइडियोलॉजी के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास आ जाती है आइडियोलॉजी, यानी नज़रिया क्या चीज़ होती है। आइडियोलॉजी द कॉमन थिंकिंग ऑफ ऑल मेंस इन अ सोसाइटी विच बेसिस ऑन समथिंग इज कॉल्ड आइडियोलॉजी, यानी हर इंसान की ज़िंदगी का एक ख़ास मकसद होता है जिसके असूल में इसकी अक्ल, इल्म और तजर्बात इसकी रहनुमाई करते हैं। कोई इंसान की सोच और ख़यालात के मजमूए को हम लोग नज़रिया कहते हैं। इसी तरह से आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान है। द नेशनल ऑब्जेक्टिव ऑफ द मुस्लिम्स
ऑफ साउथ एशिया, कि जो साउथ एशिया के जो मुसलमान थे उनका जो एक कलेक्टिव मकसद था, क्या था कि हमें एक ऐसा नेशन चाहिए जहां हम लोग फ्रीली रह सके। फ्रीली किस तरह रह सके? अकॉर्डिंग टू टीचिंग ऑफ इस्लाम, कि हम अपनी इस्लामी तालीमात के मुताबिक रह सके। और यही जो इनका इज्तिमाई मकसद था, जो इनकी उनका जो पर्पस था, जो इनकी जो कलेक्टिव थिंकिंग थी, कि वो लोग चाह रहे थे, उसने उनको उनकी रहनुमाई की। और उनकी जो रहनुमाई की फ़िक्र की रहनुमाई थी कि मुसलमान, वो कहते थे कि हम लोग एक दूसरे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। मुसलमान हिंदुओं से बिल्कुल मुख्तलिफ है, वो एक मुनफरद कौम है, उनका अपना एक अलग वतन होना चाहिए। और यही जो कौमी उनका पर्पस था, यानी जो नेशनल ऑब्जेक्टिव था इनका, और इसको हासिल करने के लिए पीछे उनकी जो कोशिश थी और ये जो सोच थी, वही सोच जो उनकी थी वो नज़रिया पाकिस्तान कहलाए। यानी कि जो उनकी थिंकिंग थी, स्पेसिफिक एम था, वो आइडियालॉजी ऑफ पाकिस्तान कहलाई। अब यहाँ पे आगे कहते हैं कि जी के सोर्सेस ऑफ आइडियोलॉजी। सबसे पहले हम करते हैं सोर्सेस ऑफ आइडियोलॉजी। कि द सोर्सेस ऑफ आइडियोलॉजी क्या है? द एलिमेंट दैट फॉर्म एन आइडियोलॉजी आर कॉल्ड सोर्सेस, कॉल्ड इट्स सोर्सेस, के जो अनासर नज़रिए को तश्कील देते हैं वो इसके माखज़ कहलाते हैं। कि जो जिन अनासर से मिलकर नज़रिया बनता है, वो जितनी भी चीज़ें होती हैं वो इसके सोर्सेज यानी उसके माखज़ कहलाते हैं। अब सेकंड कहते हैं रोल इन फॉर्मेशन ऑफ आइडियोलॉजी, कि क्या रोल अदा करते हैं जो नज़रियात की तश्कील होती है। मैनी एलिमेंट्स प्ले देयर रोल इन द फॉर्मेशन ऑफ आइडियोलॉजी, कि बहुत से अनासर जो है वो नज़रियात की तश्कील में मदद करते हैं। लाइक इंक्लूडिंग रिलीजियस एंड मॉरल वैल्यूज़, कल्चर, सिविलाइजेशन एंड सोशल कस्टम्स, स्पेशली मजहबी अखलाकी इक़दार, सकाफ़त, आपकी सिविलाइजेशन की तहज़ीब, हिस्ट्री, आपकी मुआशी और माशरती जो रवायात हैं उसमें शामिल होती हैं। द नेक्स्ट वन इज़ डिफरेंट आइडियोलॉजीज़, यानी जो आइडियोलॉजीज़ होती हैं वो डिफरेंट किस्म की होती हैं। As the religious values, civilization and social customs of every religion are different, कि जितने भी दुनिया में जितनी भी अक़वाम्स हैं, हर कौम की जो रिलीजियस वैल्यूज़ होती हैं, जो सिविलाइजेशन होती है, उनकी जो हिस्ट्री होती है, उनकी जो सोशल कस्टम्स होते हैं, वो बिल्कुल एक दूसरे से मुख्तलिफ होते हैं। इसलिए इनके जो नज़रियात होते हैं वो बिल्कुल एक दूसरे से डिफरेंट होते हैं और यूनिक होते हैं। कि हर जगह का, हर इलाके को देखें आप, किसी भी कंट्री और में चले जाएं, उनकी मजहबी इक़दार बिल्कुल चेंज होगी, उनकी सिविलाइजेशन बिल्कुल चेंज होगी, हिस्ट्री, तारीख़, उनकी माशरती रवायत बिल्कुल चेंज होगी, यानी वो बिल्कुल अलग होंगी और मुनफरद होंगी। ठीक है, ये तो हम लोगों ने पढ़ा नज़रिए के माखज़ यानी उसके सोर्सेस के बारे में। अब नेक्स्ट सेकंड पॉइंट इज़ नीड एंड सिग्निफिकेंस, यानी इसकी ज़रूरत और नज़रिए की ज़रूरत और अहमियत क्यों पेश आई। आइडियोलॉजी क्रिएट्स यूनिटी, आइडियोलॉजी क्या करता है? वो लोगों के कौम के अफराद में यूनिटी पैदा करता है among the members of the nation and guide the nation in the right directions to attain the national objective, कि वो तमाम नज़रिए जो है कौम के अफराद में इत्तेहाद और जगानगत और कौमी मकासद के असूल के लिए सही सिमत यानी सही डायरेक्शन में वो उनको लेके जाता है, उनको गाइड करता है, ताकि वो जो लोग हैं वो अपनी सही सिमत से भटक ना जाए, यानी राइट डायरेक्शन में जाए, और आइडिया जो नज़रिया होता है वो उनको हर जगह पर गाइड करता है। अब एक्सप्रेशन ऑफ एस्पायरेशन, यानी तमन्नाओं के इजहार का ज़रिया होता है। जो नज़रिया होता है, आइडियोलॉजी
نام the name of expression of social and economic aspiration. یعنی یہ جو آئیڈیالوجی ہوتی ہے وہ آپ کی سماجی اور معاشی جو آپ کی امنگیں ہوتی ہیں ان کے اظہار کا دوسرا نام ہے. جو نظریہ ہوتا ہے وہ آپ کے سماجی معاشی امنگوں کے اظہار کا دوسرا نام ہے. یعنی جو آپ کا آئیڈیالوجی ہوتی ہے وہ نیم ہے ایکسپریشن آف سوشلز اینڈ اکنامک اسپائریشنز کا. نیشنل آبجیکٹو کیا ہے؟ جو قومی مقصد ہوتا ہے. نظریہ جن قومی مقصد کے حصول میں معاون ثابت ہوتا ہے، جن میں وہ ان کی ہیلپ کرتا ہے، وہ کون کون سے ہیں. یعنی جو نیشنل آبجیکٹیوز اٹینمنٹ آئیڈیالوجی ہیلپ نیشنز، جو آئیڈیالوجی میں ہیلپ کرتے ہیں وہ کون ہوتے ہیں. اوکے تو سب سے پہلے آپ کے پاس آ جاتا ہے امپورٹنٹ رول ان یونٹی، کہ جو آپ کی یونٹی یعنی آپ کے اتحاد اور اتفاق کا میں اہم کردار ادا کرتا ہے. آئیڈیالوجی ہوتا ہے وہ آئیڈیالوجی جو ہوتی ہے وہ بہت امپورٹنٹ رول ادا کرتی ہے آپ کو سوسائٹی کو یونائٹ کرنے میں اور متحد رکھنے. جو وہ نظریہ جو ہوتا ہے وہ آپ کی سوسائٹی کو، آپ کی نیشنز کو یونائٹ کرنے میں سب سے امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے. اور when the base ideas of individuals in a society are homogenized، کہ جب معاشرے کے یا قوم کے جو افراد کی سوچ جب ایک جیسی ہو تو ان میں کہتے ہیں کہ مثالی اتحاد پیدا ہوتا ہے. ایگزامپلری یونینز اسٹیبلش ہوتی ہے اور ان کے درمیان جو جتنے بھی ڈفرینسز ہوتے ہیں وہ منیمائز ہوتے ہیں، یعنی کم سے کم ہوتے چلے جاتے ہیں. کہ نظریہ کسی معاشرے یا قوم کے افراد میں سب سے اہم کردار ادا کرتا ہے، کیونکہ جب معاشرے یا قوم کے تمام افراد کی سوچ ایک جیسی ہو تو ان میں مثالی اتحاد پیدا ہوتا ہے اور اختلافات منیمائز یعنی کم سے کم ہو جاتے ہیں. فارمیشن آف کانسٹیٹیوشنز میں بھی سب سے اہم یعنی آئین کو بنانے میں اور دیگر قوانین، چاہے وہ نظریہ ملکی آئین ہے یا پھر آپ کے ادر لاز ہیں، ان کے بنانے میں بھی وہ جو نیشنز ہوتی ہیں ان کو گائیڈ کرتا ہے. اور جو آئیڈیالوجیکل نیشنز ہوتی ہیں نا، وہ جب بھی کوئی قانون یعنی کوئی بھی لا بناتی ہیں تو انہیں اس کے سامنے کوئی پرابلم انہیں فیس نہیں کرنی پڑتی. کیوں نہیں فیس کرنی پڑتی؟ کہ they have in the front of them the basic guiding principles already، کہ ان کے سامنے جو بیسک گائیڈنگ پرنسپلز ہیں آلریڈی موجود ہوتے ہیں. کس کی فارم میں؟ ایک آئیڈیالوجی کی فارم میں، یعنی نظریے کی شکل میں. بنیادی جو رہنما اصول ہوتے ہیں، جو بیسک پرنسپلز ہوتے ہیں، کہیں پر بھی اگر انہیں پرابلم ہوتی ہے تو وہ پہلے سے ہی وہیں پر موجود ہوتے ہیں. نیکسٹ ون از آئیڈیالوجی گارڈز دا کلچر. آئیڈیالوجی ہوتی ہے وہ قوموں کو جو ہے وہ گارڈ کرتی ہے، ان کو بڑھاتی ہے، ان کو آگے. کلچر جو ہوتے ہیں آئیڈیالوجی گارڈ دا کلچر سویلائزیشن سوشل اینڈ ریلیجیس ویلیوز آف نیشن. آئیڈیالوجی جو ہوتی ہے وہ اب ہے آئیڈیالوجی گارڈ دا کلچر. آئیڈیالوجی جو ہوتی ہے وہ آپ کی ثقافت کی حفاظت کرتی ہے، وہ آپ کی کلچر، سویلائزیشن، آپ کی تہذیب، آپ کی سوشل اینڈ ریلیجیس جو ویلیوز ہوتی ہیں ان سب کی مذہبی اقدار کی حفاظت کرتی ہے اور مشترکہ سوچ کی پیداوار ہے جو نظریاتی قوموں کو پروان چڑھنے میں سب سے اہم کردار ادا کرتی ہے. آئیڈیالوجیکل نیشنز یعنی جو آپ کی نظریاتی قومیں ہوتی ہیں. آئیڈیالوجیکل جو نیشنز ہوتی ہیں وہ ریمینز امیون فرام نیگیٹو انٹرنل اینڈ ایکسٹرنل انفلوئنس، اور جتنے بھی رونگس آپ کی پالیسیز ہوتی ہیں ان کے خلاف اہلیت پیدا کرتی ہے. اور آپ کو کوئی بھی مشکل حالات ہوں گے اس میں مشکل سے مشکل حالات میں وہ حوصلہ نہیں ہارتی بلکہ آپ کو مقابلہ کرنے کی اپنے ابیلٹی پیدا کرتی ہے. ہارڈ شپس ٹو فیس ہارڈ شپس، ان میں مشکلات کو حل کرنے کی اہلیت پیدا کرتی ہے
وہ مشکل سے مشکل حالات جتنے بھی ہوتے ہیں ان کا سامنا کرنا اور ان کے حل کرنے کی ان میں ابیلٹی پیدا کرتی ہے، اور یہ نظریہ ہوتا ہے، آئیڈیالوجی ہوتی ہے جو ان میں یہ چیز پیدا کرتی ہے، کرج پیدا کرتی ہے ان کے ڈیفیکلٹ سچویشن، مشکل سے مشکل کوئی بھی حالات پیش آ جائے ان میں جو نظریاتی قومیں ہوتی ہیں، جو آئیڈیالوجیکل اسٹیٹس ہوتی ہیں، نیور لوز کرج، کہ وہ اپنے کبھی بھی اپنا جو حوصلہ ہے انہیں بالکل نہیں ہارتی، مور ڈیفیکلٹ سچویشنز ہو، اور وہ اپنے جو جتنے بھی ان کے پرابلمز ہوتے ہیں انہیں وہ سالو کرتی ہے، لائٹ آف آئیڈیالوجی اپنے نظریے کی روشنی میں وہ جتنے بھی پرابلمز ہوتے ہیں ان سب کو سارٹ آؤٹ کرتی ہے، اور ایسی نظریاتی جو قومیں ہوتی ہیں نا وہ کبھی بھی اپنے مشکل حالات میں حوصلہ نہیں ہارتی اور نظریے کی روشنی میں وہ اپنے تمام مسائل کا حل ڈھونڈتی ہے، اور نظریاتی جو آئیڈیالوجیکل اسٹیٹس ہوتی ہیں وہ اپنی نیشنل آئیڈینٹی اور اپنے کیریکٹر کی تشکیل میں سب سے اہم کردار ادا کرتی ہیں، اور اپنے آپ کو جو باقی جتنے بھی نیشنز ہوتی ہیں ان سب سے اپنے آپ کو ڈفرینٹ کرتی ہیں، یعنی ڈسٹنگوش کرتی ہیں، اپنے آپ کو ان سے ممتاز بناتی ہیں اپنی آئیڈیالوجی کی بیسس پہ، اور نظریاتی جو قومیں ہوتی ہیں وہ پرپز فل ہوتی ہیں، یعنی وہ ایک بامقصد ہوتی ہیں، اور وہ اپنی جو نیشن ہوتی ہے اسے بامقصد زندگی گزارنے کی ترغیب دیتی ہے، وہ انہیں کہتی ہیں کہ ٹو لیڈ اے پرپز فل لائف، کہ اپنی زندگی جو ہے وہ بامقصد گزارو، بغیر مقصد کے کوئی زندگی نہیں ہے، تو اپنی زندگی کو بامقصد گزارے، پرپز فل لائف گزارنی ہے، اور جو اسپرچولی اینڈ ہیومینیٹیرینزم کی وہ کہتی کہ آئیڈیالوجی ٹو اسپرچولیزم اور ہیومینیٹیرینزم کہ جو آئیڈیالوجیز جو ہوتی ہے وہ گیوز گائیڈس اے نیشن ٹورڈز نالج اینڈ ایکشن، کہ وہ نظریہ جو ہوتا ہے وہ اپنے علم اور عمل کی طرف رہنمائی کرتا ہے، and show them along with material development the path of spiritualism and humanitarian، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ مادی ترقی کے ساتھ ساتھ روحانیت اور انسانی ہمدردی کی بھی راہ دکھاتا ہے، کہ نظریہ علم اور عمل کی طرف رہنمائی کرتا ہے اور مادی ترقی کے ساتھ ساتھ روحانیت اور انسانی ہمدردی کی بھی راہ دکھاتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی اس کو، اور اسی میں سے آپ کی جو اسیسمنٹ آئے گی وہ اس میں سے ہی آپ کی اسیسمنٹ بنے گی، تو اس کو بہت کیئرفلی سننا ہے اور اس کو اپنے پاس نوٹ بھی کرنا ہے۔ اوکے اسٹوڈنٹس، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔